गुज़िश्ता रोज़ यहाँ पर 16 मंशियात फ़रोश खुद ही इकबाल विजन के ऑफिस में आए और बयान हल्फी भी दिया और तौबा भी की कि हम आइंदा से मंशियात फ़रोख्त नहीं करेंगे। वारसपुरा वहाँ पे क्रिश्चियन कम्युनिटी होने की वजह से वहाँ पे परमट थे और उन परमट की आड़ में ये पूरे वारसपुरा की समझ लें कि पेशानी पे एक मंशियात फ़रोशी का कलंक का टीका लगा हुआ था। बाल टाउन डिवीज़न की बात है तो 314 के करीब ऐसे लोग हैं जो कि जिनको इस मुहिम के दौरान गिरफ्तार किया गया। मनों के हिसाब से मंशियात बरामद की गई। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं फैज़ान खालिद और आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। नाज़रीन, फैसलाबाद में आरपीएफ फैसलाबाद के विजन के मुताबिक मंशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। वहीं पर अपनी नौयत का एक अनोखा वाक़या पेश आया कि फैसलाबाद इकबाल डिवीज़न जो कि वारिसपुरा और दीगर इलाके काफ़ी मशहूर है कि यहाँ पर मंशियात फ़रोश काफ़ी हैं और यहाँ पर मंशियात काफ़ी इस्तेमाल भी की जाती है। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ यहाँ पर 16 मंशियात फ़रोश खुद ही इकबाल डिवीज़न के ऑफिस में आए और बयान हल्फी भी दिया और तौबा भी की कि हम आइंदा से मंशियात फ़रोख्त नहीं करेंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर कोई हमारे ग्रुपों में अगर कोई ऐसा सेल भी करेगा तो हम पुलिस की मदद भी करेंगे। इस हवाले से एसपी सईद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं कि कार्रवाइयाँ किस तरह से जारी हैं और ये 16 अफराद यहाँ पर आए, अगर तो बड़े थे तो पहले गिरफ्तार क्यों नहीं किए गए। इनसे इस हवाले से बात करेंगे। एसपी सईद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी बहुत शुक्रिया जी। वालेकुम सलाम। मैं आपको बताता चलूँ जी कि हमारे बटाला कॉलोनी का एक एरिया वारसपुरा, वहाँ पे हमारी ज़्यादातर क्रिश्चियन कम्युनिटी मौजूद है और कल भी आपको जो 1.5 दर्जन के करीब लोग इस मकरूह धंधे से तौबा ताइब होते मिले हैं, वो पुलिस की सख्त जो कार्रवाई है मंशियात के ख़िलाफ़ उसके समरात में से है। और वारसपुरा वहाँ पे क्रिश्चियन कम्युनिटी होने की वजह से वहाँ पे परमट थे और उन परमट की आड़ में ये पूरे वारसपुरा की समझ लें कि पेशानी पे एक मंशियात फ़रोशी का कलंक का टीका लगा हुआ था। जनाब आरपीओ साहब फैसलाबाद सोहेल अख्तर सुखेरा साहब के अहकामात हैं, खुसूसी मुहिम है कि फैसलाबाद को मंशियात से पाक करना है। तो सीपीओ साहब जनाब साहबजादा बिलाल उमर साहब की कमान में फैसलाबाद पुलिस पूरे इखलास के साथ कानून के मुताबिक कार्रवाई कर रही है, मंशियात का ख़ात्मा कर रही है। इस सिलसिले में जितने भी ऑर्गेनाइज्ड माफियाज़ हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जारी है। इकबाल टाउन की हद तक, जहाँ तक इकबाल टाउन डिवीज़न की बात है तो 315 के करीब 14 के करीब ऐसे लोग हैं जो कि जिनको इस मुहिम के दौरान गिरफ़्तार किया गया और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई। मनों के हिसाब से मंशियात बरामद की गई और क्योंकि ये एक मुनज़्ज़म किस्म का मकरूह धंधा है जिसमें माफियाज़ इन्वॉल्व होते हैं, इस मुहिम के दौरान 7 ऐसे क्रिमिनल्स थे, मंशियात फ़रोश थे जिनका माफिया से ताल्लुक़ था, जिन्होंने पुलिस की के ख़िलाफ़ ना सिर्फ ये कि मज़ाहमत की और फायरिंग का तबादला भी हुआ। तो जिसके नतीजे में 7 लोग जो हैं वो क्योंकि पुलिस अपनी कार्रवाई कर रही थी और 7 लोग ऐसे हैं जो कि ज़ख्मी हालत में मज़ाहमत करते हुए पुलिस ने उनको गिरफ़्तार किया और उनसे भारी मिक़दार में मंशियात बरामद की और उनको पसे ज़िंदान डाला। ये मुहिम इंशाअल्लाह ताला इसी तरह जनाब सीपीओ साहब की कमान में आरपीओ साहब के अहकामात के मुताबिक जारी रहेगी और पुलिस पुरज़्म है कि फैसलाबाद को मंशियात की लानत से पाक करेगी। अच्छा सर, ये बताइएगा कि जो 16 अफराद थे, अब इनको तौबा के बाद रिहा कर दिया गया, कि अगर ये दोबारा से इस तरह की हरकत करेंगे या मंशियात फ़रोश करेंगे तो इनकी मॉनिटरिंग के लिए किसी की ड्यूटीज लगाई गई हैं या क्या अगला लाइलामुल होगा? पुलिस का काम है कि वो सर्विलेंस करती है, सर्विलेंस जारी रहेगी और अगर वो ताइब हुए हैं तो ताइब होने का मतलब ये नहीं है कि उनको बिल्कुल इग्नोर कर दिया जाएगा और उनको खुला छोड़ दिया जाएगा। पूरे इलाका में ख़ुसूसी तौर पे वारसपुरा में और फैसलाबाद में मंशियात के मामले में वर्किंग जारी है
اور ان سمیت یہ جو 1.5 درجن کے قریب تائب ہوئے ہیں، ان سمیت جتنے بھی کرمنل ایلیمنٹس ہیں ان کو زیر نگرانی رکھا گیا ہے، ان کی سرویلنس ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی جہاں بھی ہمیں خبر ملتی ہے، کوئی بات سامنے آتی ہے، تو ان کے خلاف سخت کارروائی ہوگی، اور ان کی بھی نگرانی کی جا رہی ہے، ان کو کھلا نہیں چھوڑا گیا اور پورے علاقے کو انڈر سرویلنس رکھا ہوا ہے جی۔ سر مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آر پی او صاحب نے کہا تھا کہ 15 جنوری کے بعد ہم ان لوگوں کو انعامات بھی دیں گے جو منشیات فروشوں کی نشاندہی کریں گے، اس حوالے سے ابھی تو کوئی ایسا واقعہ سامنے آیا کہ کسی نے آ کے نشاندہی کی؟ ہمارے آر پی او صاحب جناب سہیل اختر سکھیرا صاحب کا خصوصی اعلان تھا کہ جو بندہ بھی منشیات فروشوں سے منشیات کی خریداری کروائے گا، اور وہ خریدی ہوئی جو ہے منشیات وہ پیش کرے گا پولیس کے کہ آپ کے فلاں علاقہ سے یہ منشیات خریدی گئی ہے، تو اس شخص کو نقد انعام دیا جائے گا جناب آر پی صاحب کی طرف سے، اور اس علاقہ کی پولیس کے خلاف بھی کارروائی ہوگی، اور جو منشیات میں ملوث ہوگا اس کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ الحمدللہ ابھی تک کوئی ایسی سنگل شکایت موصول نہیں ہوئی جس میں کسی بھی منشیات فروش سے منشیات کی خریداری کی گئی ہو۔ اچھا سر، آخری سوال مجھے یہ بتائیے گا کہ کل جب وہ توبہ کر رہے تھے تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں آئندہ پولیس تنگ نہ کرے یا ہمیں اٹھائے نہ، تو اس حوالے سے ان کے جو تحفظات ہیں اس حوالے سے پولیس نے کیا کہا؟ جی یقینی طور پہ پولیس جو ہے وہ بغیر تصدیق کے کارروائی نہیں کرتی، اور اگر تصدیق ہوگی، ثبوت ملے گا، تو پھر تو بلا دریغ بلا تاخیر کارروائی ہوگی، اور سرویلنس کرنا بھی پولیس کے فرض کا حصہ ہے، اس میں بلا جواز کسی کی بھی چار دیواری کا جو تقدس ہے وہ پامال نہیں کیا جاتا اور نہ کیا جائے گا۔ سر آخر پر والدین کے لیے کیا پیغام دیں گے کہ وہ کس طرح سے اپنے بچوں کی نگرانی کرے کہ وہ اس طرح کی ایکٹیویٹی میں جائے ہی نہ؟ والدین اور اساتذہ دونوں سے میری گزارش یہ ہے کہ وہ اپنے فرض کی حساسیت کو سمجھیں، وہ بچوں کی دیکھ بھال کے ساتھ ساتھ ان کی جتنی بھی سرگرمیاں ہیں، ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان پہ بھی نگاہ رکھیں، ان کی کمپنی پہ، ان کی دوستیوں پہ، ان کے ایکٹیویٹیز پہ نگاہ رکھیں، اور تاکہ ان کا بچہ منشیات کی لعنت سے بچ سکے۔ اس معاملے میں پولیس ہر وقت آپ کی دسترس میں ہے، اور مجھ سمیت تمام سینئر افسران کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، جہاں بھی کسی بھی شخص کو ایسی اطلاع ملتی ہے تو وہ ہمیں اطلاع دے، انشاءاللہ تعالیٰ تصدیق کرتے ہوئے کارروائی ہوگی۔ بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا۔ جی ناظرین، سی ایم پنجاب اس کے علاوہ آر پی او سی پی او کے ویژن کے مطابق فیصل آباد سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں منشیات فروشوں کے خلاف جو کارروائیاں جاری ہیں، اس حوالے سے فیصل آباد میں گزشتہ روز ایک جو واقعہ ہے وہ پیش آیا کہ 16 منشیات فروش خود ہی آ کر توبہ کی اور بیان حلفی بھی دیا۔ اس حوالے سے ڈیٹیلز آپ تک پہنچائی۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔ بہت شکریہ جی، آپ نے موقع دیا کہ میں پولیس کی یہ گزشتہ جو 1.5 ماہ سے جناب آر پی او صاحب فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا صاحب نے خصوصی مہم شروع کی ہوئی ہے منشیات کے سلسلے میں، اس سلسلے میں جناب سی پی او صاحبزادہ بلال عمر صاحب کی سربراہی میں پورے میں سمجھتا ہوں کہ پوری یکسوئی سے، پورے جوش و جذبے سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ منشیات کی لعنت سے فیصل آباد کو آزاد کروایا جائے، اور منشیات کا جو چنگل میں پھنسے ہوئے لوگ ہیں ان کو اس لعنت سے بچایا جا سکے۔